अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हमेशा की तरह खुशबाश होंगे और आज मैं आप लोगों के लिए जो खबर लेकर आई हूँ वो मोहम्मद आमिर से रिलेटेड है। हमारे जो फास्ट बॉलर हैं, क्रिकेटर हैं मोहम्मद आमिर, उनके बारे में कौन नहीं जानता। लेकिन जो खबर मैंने आपसे शेयर करनी है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर मैं चाहती तो इस पर कल भी वीडियो बना सकती थी, लेकिन कल से लेके आज तक इस पर मैंने काफ़ी ज़्यादा रिसर्च की है। सबसे पहले आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि दरअसल क्रिकेटर मोहम्मद आमिर ने ये जो फैसला किया है ये क्यों किया है, उसके पीछे क्या रीजंस हैं और अभी तक जो पब्लिकली उन्होंने अपनी रीजंस बताई हैं वो रीजंस क्या हैं, और सबसे बढ़कर ये कि उनके इस फैसले के ख़िलाफ़, यानी कि जो उन्होंने रिटायरमेंट का फ़ैसला किया है इसके ख़िलाफ़ और इसके हक़ में कितने लोगों ने बयान दिया है, कितने क्रिकेटर्स इसमें शामिल है पाकिस्तान से और बाहर के ममालिक से। तो ये सब कुछ आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ। और साथ ही साथ आप लोगों से एक रिक्वेस्ट ये है कि हमेशा मेरे साथ कनेक्टेड रहने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना हरगिज़ मत भूलिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको ये बताऊं कि जो हमारे फास्ट बॉलर हैं यानी कि क्रिकेटर मोहम्मद आमिर, उन्होंने जो पीसीबी की मैनेजमेंट है उनसे दिल बर्दाश्ता होकर ये फैसला किया है जिस पे वो इंतहाई मजबूर कर दिए गए हैं, और फाइनली उन्होंने ट्विटर के ऊपर आकर इस चीज़ का ऐलान किया। उसके बाद डिफरेंट टीवी चैनल्स ने उनको लाइन पे लिया, उनसे बातचीत की और सबसे पहले उनसे जब पूछा गया कि रीजंस बताएं जिसकी वजह से आप रिटायरमेंट का ऐलान कर रहे हैं, क्रिकेटर मोहम्मद आमिर ने ये कहा था कि दरअसल उन्होंने कहा था कि वो इंटरनेशनल क्रिकेट बिल्कुल भी नहीं खेलेंगे और इससे वो रिटायरमेंट का ऐलान करते हैं। अब जब उनसे रीज़न पूछी गई तो उन्होंने कहा कि जितना टॉर्चर मेरे ऊपर किया गया है, जितनी मेरी कैपेसिटी थी, मैंने बस उतना ही टॉर्चर बर्दाश्त करना है, इससे ज़्यादा अब मेरे अंदर टॉर्चर बर्दाश्त करने की कुव्वत नहीं है। नंबर 2 पे जो उन्होंने रीज़न पेश की वो ये थी कि उन्होंने कहा कि जितना तंज उनके ऊपर किया जाता है शायद ही किसी के ऊपर तंज किया जाता हो। मिसाल के तौर पर उन्होंने ये भी कहा कि जब मैं क्रिकेट खेलता हूं तो मेरे बारे में ये बात की जाती है कि अगर आमिर धोखा दे गया तो, आप लोगों को याद होगा पीके फिल्म का ये बड़ा मशहूर डायलॉग है कि अगर सरफराज धोखा दे गया तो अगर ये बात है कि वो कहते हैं कि आमिर धोखा दे गया तो फिर वो कहते हैं कि मेरे ऊपर ये भी इल्ज़ाम लगाया जाता है कि मैं मुल्क से क्रिकेट नहीं खेलना चाहता, बल्कि मेरा जो इंटरेस्ट है वो दूसरे ममालिक में है, लिहाजा मैं इतना दिल बर्दाश्ता हो चुका हूँ कि अब मैं मज़ीद क्रिकेट नहीं खेलना चाहता। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि T20 वो खेलेंगे, मुल्क के अंदर जो भी मैचेस होंगे वो खेलेंगे, लेकिन बाहर की जो इंटरनेशनल क्रिकेट है उससे मैं अपनी रिटायरमेंट का प्रॉपर ऐलान करता हूँ। अब इस हवाले से पूरी दुनिया का जो मौक़िफ़ सामने आया है, बड़े बड़े क्रिकेटर्स का जो मौक़िफ़ सामने आया है और वो क्या कहते हैं वो मैं आपको बताऊंगी। शाहिद अफरीदी का, शुएब अख्तर का, सुहेल तनवीर का और इरफान पठान जो भारत से ताल्लुक़ रखते हैं, इन सब लोगों के बारे में आज मैं आपको बताने वाली हूँ। तो सबसे पहले शुरू करते हैं हम लोग शुएब अख्तर से। शुएब अख्तर ने ये कहा कि जो मोहम्मद आमिर का ये फ़ैसला है, वक्ती तौर पे उन्होंने जज्बाती होकर ये फ़ैसला तो कर लिया है, लेकिन मैं मोहम्मद आमिर को ये मशवरा दूंगा कि वो एक बार सिर्फ मेरे पास आ जाएं और फिर मैं इस हीरे को ऐसा तराशूंगा, मैदान में इनको ऐसा उतारूंगा कि उसके बाद इनकी जो क्रिकेट है वो निखर के सामने आएगी और इनकी जो पर्सनैलिटी है पुराने वाले मोहम्मद आमिर की वो बिल्कुल चेंज हो जाएगी। तो मुझे सबसे अच्छा बयान जो लगा है वो लगा है जनाब शुएब अख्तर का, क्योंकि शुएब अख्तर ने बड़ी ही कमाल की बात की है। क्योंकि अगर इस वक्त मोहम्मद आमिर दिल बर्दाश्ता हैं तो शुएब अख्तर ने उनको बड़ी ही अच्छी पेशकश की है और मोहम्मद आमिर को इस पे गौर करना चाहिए। नंबर 2 पे हम चलते हैं कामरान अकमल की तरफ। कामरान अकमल ने ये कहा है कि दरअसल मोहम्मद आमिर इस वक्त इतने ज़्यादा दिल बर्दाश्ता हैं कि जिसकी वजह से उनका दिल टूटा हुआ है और उन्होंने ये फ़ैसला किया है। चलें जी, ये भी बड़ी अच्छी बात हो गई, क्योंकि आज के दौर में क्या होता है कि लोग इतने मतलबी होते हैं कि अगर कोई बंदा इस तरह का फ़ैसला कर रहा है, ख़ासतौर पर पीसीबी के ख़िलाफ़ जाते हुए वो कह रहा है कि इन्होंने मुझे इतने तंज किए हैं कि मजबूरन मुझे रिटायरमेंट लेनी पड़ रही है, ऐसे में कामरान अकमल का जो बयान है वो बड़ा ही ज़बरदस्त है। इसके बाद चलते हैं सुहेल तनवीर की तरफ, जो साबिक फास्ट बॉलर हैं। वो ये कहते हैं कि मैनेजमेंट ने दरअसल, यानी पीसीबी की मैनेजमेंट ने दरअसल इतना बुरा सलूक किया आमिर के साथ कि वो दिल बर्दाश्ता होकर और हर्ट होने के बाद उन्होंने ये सारे फैसले लेने पे वो मजबूर हुए हैं। अब ये हो गई 3 गवाहियां। तो अब हम चलते हैं अगले क्रिकेटर की तरफ और वो हैं हमारे साबिक क्रिकेटर इंजमामुल हक। इंजमामुल हक ने ये कहा है कि वक्ती तौर पर इंसान
جذباتی ہو کے فیصلے تو کر لیتا ہے لیکن بعد میں اس کو پچھتانا پڑتا ہے. اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے محمد عامر کے دوستوں کو یہ مشورہ دیا ہے کہ آپ محمد عامر کو کہیں, اس کو سمجھائیں کہ وہ اپنا یہ فیصلہ واپس لیں. یہ بڑی اچھی بات ہے کہ انضمام الحق نے اتنی اچھی بات, اتنی اچھی ٹپ دی ہے محمد عامر کو. اب ہم چلتے ہیں ان کرکٹرز کی طرف جنہوں نے محمد عامر کی اس ریٹائرمنٹ کے اوپر یا تو تنقید کی ہے ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی, یا پھر انہوں نے اطمینان کا اظہار کیا کہ اچھی بات ہے کہ عامر کو چلے جانا چاہیے تھا. سب سے پہلے میں بات کروں گی سابق فاسٹ بالر کی جو ہیں عاقب جاوید. اور عاقب جاوید نے یہ بیان دیا ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ اگر محمد عامر نے فیصلہ کر لیا ہے ریٹائرمنٹ کا تو پھر کسی کو کوئی رائٹ نہیں ہے کہ وہ عامر کی اس فیصلے کے اوپر جو ہے تنقید کریں. اچھی بات ہے, اگر وہ جانا چاہتے ہیں تو ان کو جانے کا حق دیا جانا چاہیے. یعنی کہ آپ سمجھ سکتے ہیں کہ یہ کس ٹون میں بات کی گئی ہے. اس کے بعد ہم چلتے ہیں اگلے بیان کی طرف, اور وہ دیا ہے جناب علی ہم سب کے ہر دل عزیز کرکٹر شاہد افریدی نے. شاہد افریدی کا یہ کہنا ہے کہ اگر محمد عامر یہ سمجھتے ہیں کہ صرف پی سی بی نے مینجمنٹ نے ان کے ساتھ زیادتی کی ہے تو ایسا ہرگز نہیں ہے, تالی دونوں ہاتھوں سے بجتی ہے. اور ساتھ ہی ساتھ شاہد افریدی نے اس بات پہ تنقید کی ہے کہ محمد عامر ٹی وی پہ آ کے کیوں لوگوں کو بیانات دے رہے ہیں. ٹی وی پہ بیانات دینے سے بہتر ہے کہ وہ اپنے معاملات کو سلجھائیں ڈائریکٹلی پی سی بی کی مینجمنٹ کے ساتھ, اور جو وہ لائیو کال کے ذریعے لوگوں کے ساتھ بات چیت کر رہے ہیں یہی کال اگر وہ کر لیں پی سی بی کی مینجمنٹ کو تو ان کے مسائل کا حل نکل آئے گا. جبکہ محمد عامر کا یہ کہنا ہے کہ اب تک وہ تمام ٹیکس جو ہیں, جو طریقے بھی تھے وہ سب آزما کے دیکھ چکے ہیں لیکن پی سی بی نے ان کے ساتھ کسی قسم کا کوئی بھی تعاون نہیں کیا. اب ہم بات کر لیتے ہیں سرحد پار سے کرکٹرز کی. تو سرحد پار کرکٹرز میں شامل ہیں عرفان پٹھان. عرفان پٹھان نے دکھ کا اظہار کیا ہے. عرفان پٹھان جو ہے انہوں نے نیک تمناؤں کا اظہار کرتے ہوئے یہ بھی کہا کہ لنکا پریمیئر لیگ میں ان کا دوبارہ سے سامنا ہوا تھا محمد عامر کے ساتھ, اور انہوں نے محمد عامر کو جب دیکھا تھا پرفارم کرتے ہوئے تو وہ بڑے حیران ہوئے تھے کہ جو محمد عامر ہیں ان کے اندر اب بھی وہ رمق باقی ہے, اب بھی ان کے اندر کرکٹ باقی ہے. اور ساتھ ہی انہوں نے کہا ہے کہ کیونکہ اب انہوں نے ریٹائرمنٹ کا اعلان کر ہی دیا ہے تو پھر اب ان کے لیے فیوچر کے لیے بیسٹ وشز. تو یہ بڑی اچھی بات ہے کہ سرحد پار سے بھی, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ بھارت سے تو کسی قسم کا ایکشن ری ایکشن آتا ہے تو فوراً جو ہے نا ان کے لوگ ان کو غدار کہنا شروع کر دیتے ہیں کہ جی آپ نے پاکستان کے حق میں بات کیسے کی. میں صرف اتنا کہنا چاہتی ہوں کہ محمد عامر جو ہیں وہ ہمارے ملک کا سرمایہ ہے. آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ محمد عامر نے 2009 میں سری لنکا کے خلاف گال ٹیسٹ سے اپنے کریئر کا آغاز کیا تھا اور وہیں سے ان کا کریئر جو ہے وہ سٹارٹ ہوا تھا اور بڑا زبردست کریئر تھا. ٹوٹل 36 ٹیسٹ میچز انہوں نے کھیلے تھے اور 119 وکٹیں لینے میں وہ کامیاب ثابت ہوئے تھے. اور اب میں مزید جو ہے پرسنلی مشورہ تو یہی دوں گی, محمد عامر کو لوگوں کی تنقید پہ نظر رکھنے کی بجائے اپنی سکلز کو پالش کرتے ہوئے اور یہ گانا گانا چاہیے کہ کچھ تو لوگ کہیں گے, لوگوں کا کام ہے کہنا. چھوڑو بیکار کی باتوں کو, کہیں بیت نہ جائے رہنا. میں تو اتنا ہی کہنا چاہوں گی. آپ سب لوگ جو ان کے فینز ہیں, میں آپ لوگوں کو چاہوں گی کہ کامنٹ سیکشن میں آئیں اور بتائیں کہ آپ محمد عامر کو کیا مشورہ دینا چاہتے ہیں تاکہ ہم آپ کا وہ مشورہ محمد عامر تک پہنچا دیں. اور پھر جب میری ملاقات ہوگی ان کے ساتھ اور انٹرویو بھی لوں گی ان کا, تو یقیناً میں ان سے یہ جاننا چاہوں گی کہ ان کو آپ میں سے کس کا مشورہ سب سے زیادہ پسند آیا ہے. تو آئیے کامنٹ سیکشن میں اور شیئر کیجئے, اور ساتھ ہی ساتھ مزید خبروں سے اپڈیٹ رہنے کے لیے, مزید خبروں کو جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا بہت ضروری ہے, اور میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کرنا بہت ضروری ہے. اور چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ میں جو بیل آئیکن ہے اسے بھی پریس کر لیا کریں تاکہ ٹائملی نوٹیفیکیشنز آپ تک پہنچ سکیں. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.